बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सारे खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, इंग्लिश क्लास 8 जो कि पंजाब टेक्स्ट बुक का नया कोर्स है, इससे आज यूनिट नंबर 7 पढ़ेंगे उर्दू ट्रांसलेशन और तशरीह के साथ, एक्सप्लेनेशन के साथ। तो ये एक पोएम है, द अर्थ स्पीक्स, ज़मीन बोलती है। अर्थ ज़मीन स्पीक्स बोलती है या बात करती है। और ये है आप लोगों के किताब में पेज नंबर 69। और इस पोएम को लिखा है लीनोर हेट्रिक ने। अच्छा, तो इस पोएम को लाइन बाय लाइन उर्दू ट्रांसलेशन और तशरीह करने से पहले मैं आप लोगों को इस पोएम का उर्दू में खुलासा बता देता हूँ। इस नज़म में ज़मीन इंसान से बात करती है। ज़मीन कहती है कि वो इंसान को 4 मौसम तोहफे में देती है, यानी बहार, गर्मी, ख़ज़ान और सर्दी। हर मौसम अपनी खुशियाँ और कुछ मुश्किलात लेकर आता है। ज़मीन इंसान को समझाती है कि इन मौसमों को अच्छे तरीके से और समझदारी से इस्तेमाल करो। अगर इंसान वक़्त और कुदरत की नेमतों की कदर करे तो इसकी ज़िंदगी अच्छी और कामयाब बन सकती है। यह नज़म हमें कुदरत से मोहब्बत और ज़िम्मेदारी का सबक देती है। तो चलो अब पढ़ते हैं इसको लाइन बाय लाइन उर्दू ट्रांसलेशन और तशरीह के साथ। द टर्निंग अर्थ स्पोक, घूमती हुई ज़मीन ने बात की। इन सोम्बर वॉइस, संजीदा आवाज़ में। सोम्बर संजीदा वॉइस, आवाज़। घूमती हुई ज़मीन ने एक संजीदा आवाज़ में बात की। अच्छा, 4 सीजन्स आई गिव यू, मैं तुम्हें 4 मौसम देती हो। सीजन्स मौसम। इट्स डीप वॉइस सेड, इसकी गहरी आवाज़ ने कहा। डीप गहरी वॉइस आवाज़। आई गिव यू स्प्रिंग, मैं तुम्हें बहार का मौसम देती हो या मौसम बहार देती हो। स्प्रिंग मौसम बहार। व्हेन दी लाइलेक्स ब्लूम, यानी जब लाइलेक, लाइलेक कहते हैं उर्दू में कंवल के फूल को कहते हैं। इसका मखसूस नाम है गुलैयास। और ब्लूम मानी खेलना। जब गुलैयास के फूल या गुलैयास खेलते हैं। आई गिव यू ऑटम, मैं तुम्हें ख़ज़ान देती हो। मैं तुम्हें ख़ज़ान का मौसम देती हो। ऑटम ख़ज़ान, मौसम ख़ज़ान। व्हेन द मैपल इज़ रेड, जब मैपल एक दरख्त का नाम है। मैपल, जब मैपल सुरख होता है, जब मैपल के दरख्त सुरख हो जाते हैं। अच्छा, तो इस बंद में शायर ने ज़मीन को इंसान की तरह बोलते हुए दिखाया है, जो पर्सनिफिकेशन की मिसाल है। ज़मीन संजीदा लहजे में इंसानों को याद दिला रही है कि वो उन्हें 4 मौसम अता करती है। बहार को फूलों की खूबसूरती से और ख़ज़ान को दरख्तों के सुरख पत्तों से बयान किया गया है। तो इस स्टेंजा का मकसद ये बताना है कि ज़मीन कुदरती हुस्न और ज़मीन के और ज़िंदगी के तवाज़ुन को खुद मुहैया करती है। इसलिए इंसानों का फ़र्ज़ है कि वो इसकी कदर करे और इसकी हिफाजत करे। अच्छा, समर, आई गिव यू ऑल क्राउंड विद सनशाइन, यानी मैं तुम सबको गर्मी का मौसम देता हो। विद सनशाइन, जो धूप के क्राउंड विद सनशाइन, जो धूप के ताज से सजा हुआ है। क्राउंड यानी ताज से सजा हुआ है। विद सनशाइन, धूप। अच्छा, एंड विंटर ऑफ स्नो एंड आइसिकल स्पीयर्स,
اچھا، اینڈ ونٹر آف سنو اینڈ آئسیکل اسپیئرس، اور برف اور برفانی نگدار نیزوں والا سردی کا موسم دیتا ہو۔ ونٹر سردی کا موسم، سنو برف، آئسیکل یعنی برفانی، اسپیئرز نگدار نیزوں والا، اینڈ ونٹر آف سنو اینڈ آئسیکل اسپیئرس، اور برف اور برفانی نگدار نیزوں والا سردی کا موسم دیتا ہو۔ فور سیزنز آئی گیو یو ود آل دیئر جائز، میں تمہیں چاروں موسم دیتا ہوں۔ فور سیزن آئی گیو یو یعنی میں تمہیں چار موسم دیتا ہوں، ود آل دیئر جائز ان کی ساری خوشیوں کے ساتھ، جائز خوشیاں، اینڈ آل دیئر پلیزرس اینڈ آل دیئر فیئرس، اینڈ آل دیئر پلیزرس اور ان کی ساری لذتوں کے ساتھ، پلیزرس لذتیں، اینڈ آل دیئر فیئرس اور ان کے سارے خوف کے ساتھ۔ اچھا، تو اس ٹینزا میں یا اس بند میں زمین انسانوں کو بتاتی ہے کہ وہ ہر موسم اس کی مکمل حالت میں عطا کرتی ہے۔ گرمی کو سورج کی روشنی اور توانائی کی علامت بنایا گیا ہے، جبکہ سردی کو برف اور سختی کے ساتھ پیش کیا گیا ہے۔ شاعر یہ واضح کرتا ہے کہ ہر موسم میں خوشیاں بھی ہوتی ہے اور مشکلات بھی۔ تو اس ٹینزا کا پیغام یہ ہے کہ زندگی کی طرح فطرت میں بھی راحت اور آزمائش دونوں شامل ہے، اور انسان کو زمین کے عطا کردہ ہر موسم کو قبول کرنا چاہیے۔ اچھا، نیکسٹ ٹینزا، ٹیک مائی فور گفٹس، میرے چار تحفے لے لو، اینڈ یوز ایچ ون اور ہر ایک کو استعمال کرو۔ گفٹس تحفے، یوز ایچ وائزلی ہر ایک کو دانشمندی سے استعمال کرو، وائزلی دانشمندی سے، کائنڈلی اینڈ ویل نرمی اور اچھے طریقے سے، کائنڈلی نرمی، ویل اچھے طریقے سے، یعنی ہر ایک کو دانشمندی، نرمی اور اچھے طریقے سے استعمال کرو۔ سو دیٹ اپان دا ایئرس لاسٹ آورس، تاکہ سال کی آخری گھڑی پر، اپان پر، ایئرس سال کی، لاسٹ آخری، اور گھڑی یا وقت، اے ورتھی ریکارڈ یور ڈیٹ ٹو ٹیل، تمہارے پاس بتانے کو ایک قابل فخر ریکارڈ ہو۔ ورتی قابل فخر، ریکارڈ یو ڈیٹ ٹو ٹیل آپ کو، تمہارے پاس بتانے کو، یعنی تمہارے پاس بتانے کو ایک قابل فخر ریکارڈ ہو جو آپ دوسروں کو بتا سکتے ہو۔ اچھا، تو اس ٹینزا میں یا اس بند میں شاعر انسان کو نصیحت کرتا ہے کہ جو چار تحفے یعنی چار موسم یا سال کے مواقع اس سے ملتے ہیں انہیں ضائع نہ کرے۔ شاعر زور دیتا ہے کہ ہر تحفہ سمجھداری، نرمی اور بھلائی کے ساتھ استعمال ہونا چاہیے۔ اگر انسان پورے سال اپنے وقت اور مواقع کو درست انداز میں استعمال کرے تو سال کے اختتام پر اس کے پاس فخر سے سنانے کے لیے ایک اچھا اور بامقصد ریکارڈ موجود ہوگا۔ تو یہ سٹینزا ہمیں اچھے اعمال، ذمہ داری اور وقت کی قدر کا سبق دیتا ہے۔ دی ٹرننگ ارتھ اسپوک، گردش کرتی ہوئی زمین نے کہا، بٹ ونس اگین، ایک بار پھر، یعنی گردش کرتی ہوئی زمین نے ایک بار پھر کہا، فور سیزنز آئی گیو یو، میں تمہیں چار موسم دیتی ہوں۔ اٹس وائس واس لو، اس کی آواز مدم تھی، لو مدم۔ دا گفٹس آر یورس، یہ تحفے تمہارے ہیں۔ اینڈ یورس از دا ٹاسک، اور تمہاری ذمہ داری ہے، ٹاسک ذمہ داری، یعنی اور ان کا استعمال بھی تمہاری ذمہ داری ہے۔ ٹو یوز مائی گفٹس، کہ میرے تحفے استعمال کرو، ایز بیسٹ، بہترین طریقے سے، یو نو،
जो जिन का तुम्हें पता हो, यानी कि मेरे तोहफों को तुम अपनी बेहतरीन समझ के मुताबिक इस्तेमाल करो। अच्छा, तो इस स्टेंजा में या इस बंद में ज़मीन दोबारा इंसान से मुखातिब होती है, वो वाज़ेह करती है कि 4 मौसम या तोहफे सिर्फ इंसान के इस्तेमाल के लिए दिए गए हैं और इनका सही इस्तेमाल इंसान की ज़िम्मेदारी है। ज़मीन की धीमी आवाज़ इस बात की तरफ इशारा करती है कि ये नसीहत संजीदा और अहम है। तो ये स्टेंजा हमें ये सबक देता है कि तोहफे, मौक़े या कुदरत की नेमतें सिर्फ दिए जाने का नाम नहीं, इनका सही और भरपूर इस्तेमाल करना भी इंसान पर फ़र्ज़ है। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे ये नज़म ख़त्म होता है। उम्मीद करता हो कि इस पोएम का, इस नज़म का आप लोगों को अच्छी तरह समझ आ गया होगा। फिर भी अगर आप लोगों को कहीं पे किसी वर्ड, फ्रेज़ या सेंटेंस का समझ ना आया हो तो बिला झिझक कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं।